5 माओं के बच्चे हमेशा जिंदगी में आगे बढ़ते हैं। क्या आप जानते हैं कि कुछ माएँ ऐसी आदत और खूबियों की मालिक होती हैं जिनकी बदौलत उनके बच्चे जिंदगी में बहुत बड़ी और गैर मामूली कामयाबियां पा लेते हैं। आखिर वो कौन सी 5 माएँ हैं जिनकी बेहतरीन तरबियत, सोच और उम्दा किरदार बच्चों की कामयाबी की बुनियाद बन जाते हैं? क्या ये सब कुछ सिर्फ अच्छी किस्मत की वजह से होता है या उसके पीछे कोई ऐसी सच्चाई छुपी है जिसका इल्म हर माँ को होना चाहिए? आज की इस वीडियो में हम आपको इन 5 खवातीन के बारे में बताएंगे जिनके बच्चे अक्सर जिंदगी के हर मैदान में सबसे आगे नजर आते हैं। मुमकिन है कि इनमें से कुछ खूबियां आपके अंदर भी पहले से मौजूद हों या आप आज ही उन्हें अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें क्योंकि आखिरी अहम नुक्ता आपकी सोच को बिल्कुल बदल सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक ऐसे अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हर माँ और बाप के दिल के बहुत ज्यादा करीब है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसे वालिदैन हों जो अपनी औलाद को कामयाब, खुशहाल, अच्छे किरदार वाला और नेक इंसान न देखना चाहते हों। हर माँ बाप की दिली ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे जिंदगी के हर मोड़ पर कामयाबी हासिल करें, लोगों के लिए फख्र का बाइस बने, दीन और दुनिया दोनों में इज्जत कमाएं और उनका नाम रोशन करें। लेकिन यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि असल में कामयाबी है क्या? क्या सिर्फ बहुत ज्यादा दौलत कमा लेना कामयाबी है? क्या सिर्फ बड़ा ओहदा हासिल कर लेना कामयाबी है? कामयाबी का मतलब इससे कहीं ज्यादा बड़ा और गहरा है। सच तो यह है कि कामयाबी सिर्फ माल व दौलत या शोहरत पा लेने का नाम नहीं है। असल कामयाबी यह है कि इंसान अल्लाह ताला को राजी कर ले, उसका किरदार अच्छा हो, उसके अखलाक सबसे अच्छे हों, वह दूसरे लोगों के लिए फायदा मंद हो और दुनिया के साथ साथ आखिरत में भी कामयाब हो जाए। अगर किसी इंसान के पास दुनिया की तमाम सहूलतें और आराम मौजूद हों लेकिन वह अल्लाह को नाराज करके जिंदगी गुजार रहा हो तो वह सच्चे मानों में कामयाब नहीं कहला सकता। इसी तरह अगर कोई शख्स बिल्कुल सादा जिंदगी गुजार रहा हो मगर अल्लाह का कहना मानने वाला, नेक और अच्छे अखलाक वाला हो तो वह हकीकत में एक कामयाब इंसान है। कामयाब की अहमियत इसलिए भी बहुत ज्यादा है कि यही वह मंजिल है जिसके लिए इंसान अपनी पूरी जिंदगी मेहनत करता है। एक तालिब इल्म पढ़ाई करता है ताकि कामयाब हो सके, एक मजदूर सख्त मेहनत करता है ताकि कामयाबी हासिल कर सके, एक ताजिर कारोबार करता है ताकि वह कामयाब हो सके। लेकिन सबसे बड़ी कामयाबी वो है जो इंसान को दुनिया और आखिरत दोनों जगह फायदा पहुंचाए। अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में बार बार कामयाबी को फलाह यानी निजात के नाम से बयान फरमाया है और बताया है कि सच्चा कामयाब वही है जो ईमान और नेक कामों के साथ अपनी जिंदगी गुजारे। नाज़रीन किराम, जब औलाद की बात आती है तो कामयाबी की अहमियत और भी बढ़ जाती है। औलाद अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी नियामत है। माँ बाप की जिंदगी में औलाद सिर्फ एक रिश्ता नहीं होती बल्कि दिल का सुकून, आंखों की ठंडक और जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी होती है। एक माँ 9 महीने तक बच्चे को अपने पेट में रखती है, तकलीफें झेलती है, बेशुमार कुर्बानियां देती है और फिर अपनी पूरी जिंदगी इसको पालने और बड़ा करने में लगा देती है। इसी तरह एक बाप अपनी औलाद के लिए दिन रात खून पसीना बहाता है, अपनी ख्वाहिशें कुर्बान करता है और अपने बच्चों का मुस्तकबिल रोशन बनाने की हर मुमकिन कोशिश करता है। औलाद माँ बाप के पास अल्लाह ताला की एक अमानत होती है। यह सिर्फ खुशी का जरिया नहीं बल्कि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है। माँ बाप की तरबियत, उनकी दुआएं, उनकी मेहनत और उनकी कुर्बानियां औलाद की शख्सियत पर बहुत गहरा असर डालती है। इसीलिए इस्लाम ने बच्चों की अच्छी तरबियत को बहुत जरूरी करार दिया है। एक नेक और फर्मा बरदार औलाद न सिर्फ दुनिया में माँ बाप का सर फख्र से बुलंद करती है बल्कि उनके दुनिया से जाने के बाद भी उनके लिए हमेशा रहने वाले सवाब, सदक़े जारिया का जरिया बनती है। जब औलाद कामयाब होती है तो उसकी खुशी सिर्फ बच्चों तक ही महदूद नहीं रहती बल्कि पूरा खानदान
उस कामयाबी पर झूम उठता है। माँ बाप अपने बच्चों की कामयाबी में अपनी जिंदगी भर की मेहनत का फल देखते हैं। जब कोई बच्चा नेक, अच्छे किरदार वाला, पढ़ा लिखा और कामयाब बनता है तो वालिदैन के दिल को सच्ची राहत मिलती है। उन्हें लगता है कि उनकी कुर्बानियां ज़ाया नहीं गई। इसीलिए हर माँ बाप की सबसे बड़ी आरज़ू यही होती है कि उनकी औलाद कामयाब हो जाए। अल्लाह ताला तमाम औरतों को अपनी मखलूक में इज्जत और ऊंचा मकाम देता है, लेकिन कुछ माएँ ऐसी होती हैं जिनकी आदतें अल्लाह ताला को बहुत पसंद होती हैं। उनकी नेकी, उनका सच्चा जज्बा, उनकी इबादत, उनकी दुआ और उनकी तरबियत का असर उनके औलाद पर साफ दिखाई देता है। ऐसी औरतें अपने घरों को जन्नत का नमूना बना देती है। उनकी औलाद जिंदगी में बहुत बड़ी कामयाबियां हासिल करती है। आज हम ऐसी ही 5 माओं के बारे में बात करेंगे जिनकी खूबियां न सिर्फ उनकी अपनी जिंदगी को बेहतर बनाती हैं बल्कि उनके बच्चों की कामयाबी का सबब भी बनती हैं। नंबर 1, नमाज की पाबंदी करने वाली माँ। नाज़रीन किराम, सबसे पहले वो माँ जो पाबंदी से नमाज पढ़ती है। नमाज इस्लाम का सबसे अहम रुकन और मोमिन की मेराज है। जो औरत अपने रब के साथ अपना रिश्ता मजबूत रखती है, 5 वक्त की नमाज अदा करती है, अल्लाह ताला के सामने सर झुकाती है और उसके अहकामात पर अमल करने की कोशिश करती है, उसकी जिंदगी में एक खास बरकत और नूर पैदा हो जाता है। यही नूर उसके बच्चों में भी मुंतकिल होता है, क्योंकि बच्चे अपनी माँ को देखकर सीखते हैं। अगर बच्चा रोजाना अपनी माँ को नमाज पढ़ते, कुरान की तिलावत करते और अल्लाह का जिक्र करते हुए देखे तो उसके दिल में भी दीन की सच्ची मोहब्बत पैदा हो जाती है। माँ बच्चे का पहला स्कूल होती है। बच्चा बोलना, चलना, खाना पीना और जिंदगी के बहुत से तौर तरीके अपनी माँ से ही सीखता है। अगर माँ खुद नमाज की पाबंद हो तो वह अपनी औलाद को भी नमाज की अहमियत और उसकी बरकतें सिखाती है। वो उन्हें बताती है कि हर मुश्किल में सिर्फ अल्लाह की तरफ देखना चाहिए, कामयाबी के लिए हमेशा अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए और हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। ऐसी तरबियत पाने वाले बच्चे आम तौर पर नेक, जिम्मेदार और अच्छे किरदार के मालिक बनते हैं। नमाज इंसान के अंदर एक बेहतरीन नज़्म ज़ब्त पैदा करती है। जो शख्स दिन में 5 बार अल्लाह के हुजूर खड़ा होता है, उसके अंदर वक्त की पाबंदी, अपनी जिम्मेदारी के एहसास और खुद को सुधारने की आदत पैदा होती है। यही खूबियां जिंदगी में कामयाबी की बुनियाद बनती हैं। जब माँ खुद इन खूबियों की मालिक होती है तो वह अपने बच्चों को भी यही सिखाती है। इस तरह बच्चे न सिर्फ दीन के मामले में मजबूत होते हैं बल्कि दुनिया की जिंदगी में भी बहुत कामयाब रहते हैं। उनके अंदर सच्चाई, ईमानदारी और मेहनत का जज्बा पैदा होता है जो उन्हें दूसरों से बहुत बेहतर बना देता है। नंबर 2, बच्चों को हलाल रिज्क खिलाने वाली माँ। दूसरी वो माँ है जो अपने बच्चों को हमेशा सिर्फ हलाल रोजी खिलाती है। इस्लाम में हलाल रिज्क की बहुत ज्यादा अहमियत है। जो खाना इंसान के जिस्म का हिस्सा बनता है, उसके असरात उसके दिमाग और किरदार पर बहुत गहरा असर डालते हैं। अगर माँ इस बात का पूरा ख्याल रखे कि उसके बच्चों के पेट में सिर्फ हलाल लुक़मा ही जाए तो ये उनके अच्छे मुस्तकबिल के लिए बहुत बड़ी नियमत बन जाता है। हलाल खाने से जिस्म में बरकत आती है, दिल नरम होता है और इंसान का झुकाव नेकी की तरफ होता है। ऐसी माँ कभी भी गलत या हराम तरीके से कमाई गई दौलत पर खुश नहीं होती। वो अच्छी तरह जानती है कि आर्जी फायदा तो शायद मिल जाए, लेकिन हराम कमाई की बर्बादी जिंदगी के पूरे सुकून को तबाह कर देती है। इसीलिए वह अपने शोहर को भी हमेशा हलाल रोजी कमाने की ताकीद करती है और अपने घर के तमाम मामलात में ईमानदारी को सबसे आगे रखती है। जब बच्चे ऐसे पाकीज़ा माहौल में पलकर बड़े होते हैं तो उनके अंदर भी सच्चाई, अमानतदारी और हलाल व हराम का फर्क करने की समझ पैदा होती है। हलाल रिज़्क़ का असर सिर्फ इस दुनिया तक नहीं रहता बल्कि ये दुआ की कबूलियत और जिंदगी की बरकतों का सबब भी बनता है। ऐसे बच्चों के दिल साफ होते हैं और उनकी सोच मुस्बत होती है, जिसकी वजह से वो गलत रास्तों की तरफ नहीं जाते। वो जानते हैं कि कामयाबी किसी शॉर्टकट या धोखे से नहीं बल्कि सच्ची मेहनत, ईमानदारी और अल्लाह के रजा से मिलती है।
یہی سوچ انہیں زندگی میں ہمیشہ آگے بڑھاتی ہے اور وہ دوسرے لوگوں کے لیے ایک بہترین مثال بن جاتے ہیں۔ نمبر 3، شوہر کا احترام کرنے والی اور گھر کا سکون چاہنے والی ماں۔ تیسری وہ عورت ہے جو اپنے شوہر کی جائز باتوں کو مانتی ہے اور اپنے گھر کے امن و سکون کو سب سے زیادہ اہمیت دیتی ہے۔ اسلام نے میاں بیوی کے اس رشتے کو بہت پاکیزہ قرار دیا ہے۔ جب گھر کے اندر محبت، ایک دوسرے کا احترام اور باہمی تعاون ہوتا ہے تو اس کا سب سے اچھا اور مثبت اثر بچوں پر پڑتا ہے۔ بچے وہی سیکھتے ہیں جو وہ اپنے گھر کے ماحول میں دیکھتے ہیں۔ اگر وہ اپنے والدین کو ایک دوسرے کی عزت کرتے ہوئے دیکھیں تو ان کے اندر بھی دوسروں کا احترام کرنے اور محبت بانٹنے کی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں۔ ایک سمجھدار عورت گھر کے ماحول کو ہمیشہ خوشگوار رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی جھگڑا نہیں کرتی، صبر سے کام لیتی ہے اور اپنے پورے خاندان کو آپس میں جوڑ کر رکھتی ہے۔ اس کا مقصد صرف اپنا ذاتی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ وہ پورے گھر کا سکون چاہتی ہے۔ جب گھر کا ماحول پرسکون ہوتا ہے تو بچے ذہنی طور پر بہت مضبوط ہوتے ہیں، ان کی پڑھائی بہتر ہوتی ہے اور ان کی شخصیت بہت متوازن بنتی ہے۔ اس کے بالکل الٹ اگر گھر میں ہر وقت چک چک اور لڑائی جھگڑا رہے تو بچے خوف، بے چینی اور ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ایک نیک اور عقل مند عورت اپنے اچھے کردار سے اپنے بچوں کے لیے ایک محفوظ اور بہترین ماحول بنا کر دیتی ہے۔ یہی پرسکون ماحول ان کی کامیابی کی پہلی سیڑھی بنتا ہے۔ ایسے بچے پورے اعتماد کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھتے ہیں، لوگوں سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں اور زندگی کے چیلنجز کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں۔ نمبر 4، بچوں کو قرآن اور دین اسلام کی سمجھ دینے والی ماں۔ پیارے ناظرین، چوتھی وہ ماں ہے جو اپنے بچوں کو قرآن کریم اور دین اسلام کی تعلیم دیتی ہے۔ دنیا کی ہر تعلیم اپنی جگہ ضروری ہے، لیکن وہ علم جو انسان کو اپنے پیدا کرنے والے رب سے جوڑ دے، اسے اچھے اور برے کی پہچان سکھا دے اور زندگی گزارنے کا درست طریقہ بتا دے، اس سے بڑھ کر کوئی بھی دولت نہیں ہو سکتی۔ ایک ماں جب اپنے بچوں کو قرآن پڑھنے کا شوق دلاتی ہے، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات سکھاتی ہے، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے واقف کرواتی ہے اور اسلام کے اچھے اخلاق و آداب سکھاتی ہے، تو اصل میں وہ ان کے مستقبل کی ایک بہت مضبوط بنیاد رکھ رہی ہوتی ہے۔ قرآن مجید صرف پڑھنے کی کتاب نہیں بلکہ زندگی گزارنے کا ایک پورا طریقہ ہے۔ اس میں زندگی کے ہر شعبے کے لیے بہترین رہنمائی موجود ہے۔ جب بچے چھوٹی عمر سے ہی قرآن اور دین کی باتیں سیکھتے ہیں تو ان کے دلوں میں اللہ کا خوف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور اچھے کام کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے۔ وہ یہ جان لیتے ہیں کہ زندگی کا اصل مقصد صرف پیسہ کمانا نہیں بلکہ اللہ کو راضی کرنا ہے۔ یہی سمجھداری انہیں غلط راستوں پر جانے سے بچاتی ہے اور صحیح وقت پر درست فیصلے کرنے میں ان کی مدد کرتی ہے۔ ایسی ماں اپنے بچوں کو صرف کتابیں نہیں پڑھاتی بلکہ خود بھی ایک عملی نمونہ بن کر دکھاتی ہے۔ وہ انہیں ہمیشہ سچ بولنے، اپنا وعدہ پورا کرنے، بڑوں کی عزت کرنے، چھوٹوں پر پیار لٹانے اور لوگوں کے حقوق ادا کرنے کی تلقین کرتی ہے۔ جب بچے ان باتوں کو اپنا لیتے ہیں تو ان کی شخصیت سب سے الگ اور منفرد ہو جاتی ہے۔ لوگ ان پر بھروسہ کرتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں اور ان کی عزت کرتے ہیں۔ یہی خوبیاں بعد میں ان کی کامیابی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ دین کی سمجھ رکھنے والا بچہ زندگی کی کسی بھی مشکل میں مایوس نہیں ہوتا، کیونکہ اسے پورا یقین ہوتا ہے کہ اللہ ہر مشکل کو آسان کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ وہ ناکامیوں سے دل ہار کر ٹوٹتا نہیں بلکہ دوبارہ اٹھ کر کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کامیابی ملنے پر غرور نہیں کرتا اور نقصان ہونے پر صبر سے کام لیتا ہے۔ یہی متوازن سوچ اسے زندگی کے ہر میدان میں کامیاب بناتی ہے۔ اس لیے جو ماں اپنے بچوں کو قرآن اور دین سکھاتی ہے وہ حقیقت میں انہیں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کا تحفہ دیتی ہے۔ نمبر 5، ہر وقت اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرنے والی ماں۔ پانچویں اور آخری وہ ماں ہے
جو ہر لمحہ اپنی اولاد کے لیے دعا کرتی رہتی ہے۔ ماں کی دعا میں ایسی زبردست طاقت ہے جس کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ دنیا میں شاید ہی کوئی دوسرا رشتہ ماں جتنا مخلص اور سچا ہو۔ ماں اپنے بچوں کے لیے وہ کچھ مانگ لیتی ہے جو شاید بچے خود اپنے لیے بھی کبھی نہ سوچ سکیں۔ وہ ان کی خوشیوں میں مسکراتی ہے اور ان کے دکھوں میں اداس ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اس کے دل کی گہرائیوں سے نکلنے والی دعا میں ایک خاص اثر اور فوری قبولیت ہوتی ہے۔ ایک نیک ماں صرف اس وقت دعا نہیں مانگتی جب اس کا بچہ کسی مصیبت میں ہوتا ہے، بلکہ وہ ہر اچھے برے حال میں اپنے بچوں کے لیے اللہ سے خیر اور عافیت مانگتی رہتی ہے۔ وہ یہ دعا کرتی ہے کہ اللہ ان کو نیک بنا دے، ان کے ایمان کی حفاظت کرے، انہیں بہترین صحت دے، ان کے علم اور رزق میں برکت ڈالے، انہیں اچھے دوستوں کا ساتھ دے اور انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں سرخ رو کرے۔ ایسی مخلصانہ دعائیں سیدھی آسمان پر پہنچتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے بچوں کی زندگی میں برکتوں کا سبب بنتی ہیں۔ تاریخ میں ایسے بے شمار بڑے اور کامیاب لوگ گزرے ہیں جن کی اونچی اڑان کے پیچھے ان کی ماؤں کی راتوں کی دعائیں شامل تھیں۔ جب انسان کے پاس دنیا کا کوئی سہارا نہ رہے تب بھی ماں کی دعا ان کے ساتھ ڈھال بن کر کھڑی ہوتی ہے۔ جب سارے راستے بند دکھائی دیں تو اللہ تعالیٰ ماں کی دعا کی برکت سے نئے اور آسان راستے کھول دیتا ہے۔ جب مشکلات پہاڑ کی طرح سامنے آ کھڑی ہو تو اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ ماں کی دعا اولاد کے لیے ایک ایسا انمول خزانہ ہے جس کی ہمیشہ قدر کرنی چاہیے۔ ایسی ماں صرف دنیا کی کامیابی کی دعا نہیں مانگتی بلکہ وہ اپنے بچوں کی آخرت کو سنوارنے کی بھی دعائیں کرتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کی اولاد نیک، با کردار، شرم و حیا والی اور اللہ کی فرما بردار بنے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کے بچے دوسرے لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں اور اپنے نیک کاموں سے اللہ کو راضی کر لے۔ جب ماں کی دعائیں پورے اخلاص کے ساتھ نکلتی ہیں تو ان کے اثرات نسلوں تک قائم رہتے ہیں۔ پیارے ناظرین، اگر ہم ان تمام باتوں پر غور کریں تو ان پانچوں ماؤں میں ایک بہت اہم بات مشترک نظر آتی ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک بہت مضبوط اور سچا تعلق۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی، حلال روزی کی فکر، گھر کے ماحول کو پرسکون رکھنا، بچوں کو قرآن اور دین سکھانا اور اولاد کے لیے مسلسل دعائیں مانگنا، یہ سب وہ بہترین کام ہیں جو انسان کو اپنے رب کے بہت زیادہ قریب کر دیتے ہیں۔ جب ایک ماں خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو جاتی ہے تو اس کی برکت سے اس کی اولاد بھی خیر، برکت اور کامیابی کے راستے پر چلنے لگتی ہے۔ اس لیے ہر ماں کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر ان پیاری صفات اور عادات کو پیدا کرنے کی پوری کوشش کرے۔ مکمل یا پرفیکٹ ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن اس کے لیے سچی کوشش کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آج سے ہی ایک ماں نماز کی پابندی شروع کر دے، حلال رزق کا پکا ارادہ کر لے، اپنے گھر میں محبت اور سکون کا ماحول بنائے، بچوں کو دین کی بنیادی باتیں سکھائے اور دل سے ان کے حق میں دعائیں مانگے، تو انشاءاللہ اس کے بہترین اثرات اس کے اولاد کی زندگی میں بہت جلد نظر آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ ان ماؤں کو اپنی اولاد کی بہترین اور مثالی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ان کے گھروں میں ہمیشہ سکون اور برکت نازل فرمائے اور ان کے اولاد کو دین و دنیا کی حقیقی اور سچی کامیابیاں نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔